कब्र से सीधा जहन्नुम में ले जाने वाले शौहरों के 5 गुनाह। ये 5 गुनाह करने वाले शौहर कब्र से सीधा जहन्नम में चले जाते हैं। इसलिए इन 5 गुनाहों से बचकर रहना, उनके नज़दीक भी ना जाना, वरना तुम्हारी ज़िंदगी तो बर्बाद होगी ही। तुम मरते ही कब्र से सीधे जहन्नम में चले जाओगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन गुनाहों से बाज ना आए तो याद रखो, न दुनिया तुम्हारे लिए खैर की जगह बनेगी और न आखिरत। कब्र से सीधा जहन्नम में ले जाने वाले शौहरों के 5 गुनाहों में से सबसे पहला गुनाह, बीवी के हकूक़ की पामाली करना। बीवी वो हस्ती है जिसे अल्लाह ने शौहर के सुकून और राहत के लिए पैदा किया है, लेकिन जो शौहर अपनी बीवी पर जुल्म करते हैं, उनके साथ नाहक सख्ती बरतते हैं, उनके हकूक़ अदा नहीं करते और उन्हें उनके जायज़ हकूक़ से महरूम रखते हैं, वो दर हकीकत अल्लाह के गज़ब को दावत देते हैं। बीवी को ना इज़्ज़त देना, ना मोहब्बत, ना वक्त और ना उसकी ज़रूरियात पूरी करना एक संगीन गुनाह है। ऐसे शौहरों के घरों से सुकून ख़त्म हो जाता है और अल्लाह की रहमत उनसे दूर हो जाती है। जो शौहर बीवी के साथ बदसलूकी करते हैं, उनकी बातों को नज़रअंदाज करते हैं या उनकी इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करते हैं, वो याद रखें कि बीवी पर किया जाने वाला हर जुल्म उनके आमाल नामे में दर्ज हो रहा है। ये जुल्म न सिर्फ उनकी दुनियावी ज़िंदगी को बेबरकत बनाता है, बल्कि आखिरत में उनके लिए सख्त हिसाब किताब का बाइस बनेगा। एक हदीस में आता है कि बीवी के हकूक़ की अदायगी पर ख़ास तौर पर जोर दिया गया है और जो शौहर इन हकूक़ की पामाली करते हैं, उनके लिए अल्लाह की तरफ से सख्त वईद है कि तुम्हें ये गवारा है कि तुम्हारी बीवी, जो तुम्हारे सुकून का ज़रिया है, वही तुम्हारे लिए क़यामत के दिन अल्लाह के सामने तुम्हारे खिलाफ गवाही दे। याद रखो, वो शख्स जिसके साथ बीवी नाराज़ होकर दुनिया से चली जाए, उसके लिए जहन्नम की सज़ा से बचना नामुमकिन है। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी कब्र सुकून की जगह बने, तो बीवी के साथ इंसाफ करो, वरना वो दिन दूर नहीं जब तुम्हारी कब्र तुम्हारे लिए अज़ाब का गड्ढा बन जाएगी। कब्र से सीधा जहन्नुम में ले जाने वाले शौहरों के 5 गुनाहों में से दूसरा गुनाह, बीवी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करना। बीवी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करना, उसके जज्बात को कुचलना और उस एहसास कमतरी में मुब्तला करना एक ऐसा गुनाह है जो न सिर्फ तुम्हारे किरदार को तबाह करता है, बल्कि तुम्हारे घर को जहन्नुम बना देता है। जो शौहर बीवी को हकीर समझते हैं, उसकी राय को नज़रअंदाज करते हैं और उसकी इज़्ज़त नफ्स को रौंदते हैं, वो दर हकीकत अपनी दुनियावी ज़िंदगी की बुनियादों को खोखला कर रहे हैं। ऐसे शौहरों के घरों में ना खुशियाँ बाकी रहती हैं, ना बरकत और ना ही सुकून। बीवी एक इंसान है, एक मुकम्मल शख्सियत, जिसकी इज़्ज़त करना शौहर पर फ़र्ज़ है। जो शौहर इस हकीकत को नज़रअंदाज करते हैं और बीवी को महज एक गुलाम समझते हैं, वो दर हकीकत अपनी कब्र को जहन्नम का दिहाना बना रहे हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज मुतहरात के साथ नहायत शफ़क़त और मोहब्बत का बर्ताव किया और हमें भी यही तालीम दी। लेकिन जो शौहर इस सुन्नत को तर्क करते हैं और अपनी आखिरत को तबाह कर रहे हैं, ऐसे शौहर जो बीवी को जलील करते हैं, उसकी कमज़ोरियों का मजाक उड़ाते हैं और उसे हर मौका पर शर्मिंदा करते हैं, उन्हें याद रखना चाहिए कि अल्लाह उनकी हर हरकत को देख रहा है। क़यामत के दिन ये सब उनके खिलाफ पेश किया जाएगा और उस दिन उन्हें अपनी हर सख्ती और हर जिल्लत का हिसाब देना होगा। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी कब्र आरामदा हो, तो आज ही इस गुनाह से बाज आ जाओ। कब्र से सीधा जहन्नुम में ले जाने वाले शौहरों के 5 गुनाहों में से तीसरा गुनाह, हराम कमाई और बेबरकती। जो शौहर हराम कमाई का सहारा लेते हैं, वो ना सिर्फ अपनी दुनिया को बर्बाद कर रहे हैं, बल्कि अपनी आखिरत को भी तबाह कर रहे हैं। हराम कमाई से कमाए गए पैसों में ना बरकत होती है, ना सुकून। जो शौहर अपनी बीवी और बच्चों को हराम माल खिलाते हैं, वो दर हकीकत उनके जिस्मों में जहन्नम की आग भर रहे हैं। कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि पाक रोज़ी खाओ और शैतान के रास्ते पर ना चलो। मगर अफसोस कि कुछ लोग इस वाज़े हुक्म को नज़रअंदाज करके हराम कमाई को अपना लेते हैं। हराम कमाई ना सिर्फ तुम्हारे घर की बरकत को ख़त्म करती है, बल्कि तुम्हारे ख़ानदान में बेसकूनी और झगड़ों का सबब बनती है। जो शौहर हराम कमाई से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो याद रखें कि ये माल ना उनके लिए नफ़ामंद होगा और ना ही उनकी नस्लों के लिए। ये माल उनके लिए दुनिया में मुसीबत और आखिरत में अजाब का बाइस बनेगा।
حدیث میں آتا ہے کہ وہ جسم جو حرام مال سے پروان چڑھے وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی اور بچے تمہارے مال کے باعث جہنم کا ایندھن بنے؟ اگر نہیں تو آج ہی اپنی کمائی کو حلال بناؤ۔ حلال مال کم ہو سکتا ہے مگر اس میں سکون، برکت اور خوشحالی ہوتی ہے۔ حرام کمائی کا راستہ چھوڑو ورنہ وہ دن دور نہیں جب تمہاری قبر تمہارے لیے جہنم کے دروازے کا آغاز ہوگی۔ قبر سے سیدھا جہنم میں لے جانے والے شوہروں کے 5 گناہوں میں سے چوتھا گناہ بیوی کو مارنا اور ظلم کرنا۔ اے شوہروں، اے میرے بھائیوں، کیا تمہارے ہاتھ اس قابل ہیں کہ تم اس عورت پر اٹھاؤ جسے اللہ نے تمہارے لیے سکون کا ذریعہ بنایا؟ وہ عورت جو تمہارے گھر کو جنت بنا سکتی ہے، اسے تم اپنی سختی اور ظلم سے جہنم میں بدل دیتے ہو۔ جو شوہر اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھاتے ہیں انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ ان کا یہ عمل اللہ کے نزدیک سخت ناپسندیدہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنے اہل خانہ کے لیے بہتر ہے، اور میں اپنی اہل خانہ کے لیے سب سے بہتر ہوں۔ مگر جو شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں اس حدیث کی روشنی میں اپنا مقام خود سمجھ لیں۔ ظلم کرنا نہ صرف دنیاوی معاملات میں بربادی کا سبب بنتا ہے بلکہ آخرت میں بھی اس کی سزا یقینی ہے۔ تمہاری بیوی وہ ہستی ہے جو تمہارے بچوں کی پرورش کرتی ہے، تمہارے ساتھ زندگی کی سختیاں جھیلتی ہے اور تمہارے دکھ درد میں شریک ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ سختی اور مار پیٹ نہ صرف اس کے دل کو توڑتی ہے بلکہ تمہارے اعمال نامے میں ایسے گناہ درج کرتی ہے جس کا تم قیامت کے دن حساب دینے کے قابل بھی نہیں رہو گے۔ جو شوہر اپنی بیوی کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں ان کے گھروں میں کبھی خوشحالی نہیں آتی اور ان کی نسلیں بھی بگاڑ کا شکار ہو جاتی ہیں۔ یاد رکھو، بیوی پر ظلم کرنا ایسا گناہ ہے جو تمہاری قبر کو جہنم کا گڑھا بنا دیتا ہے۔ تمہارے ظلم کی وجہ سے اس کی آنکھ سے بہنے والا ہر آنسو تمہارے لیے عذاب کا سبب بنے گا۔ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم پر رحم کرے اور تمہاری قبر سکون کا ذریعہ بنے تو اپنی بیوی کے ساتھ انصاف اور محبت کا رویہ اختیار کرو۔ مار پیٹ اور ظلم کا راستہ چھوڑو ورنہ یاد رکھو تمہاری قبر تمہارے ظلم کی گواہی دے گی اور تمہارے لیے عذاب کا آغاز وہیں سے ہوگا۔ قبر سے سیدھا جہنم میں لے جانے والے 5 گناہوں میں سے 5واں گناہ بیوی کے جذبات سے کھیلنا، یعنی بیوی کو دھوکہ دینا اور اس کے ساتھ خیانت کرنا۔ کہ تمہیں یہ گوارا ہے کہ جس عورت نے اپنا سب کچھ چھوڑ کر تمہارا ساتھ دیا تم اس کے جذبات سے کھیل کر اسے دھوکہ دو؟ اے شوہروں، جو شوہر اپنی بیوی کے ساتھ خیانت کرتے ہیں وہ در حقیقت اپنی عزت، اپنی نسل اور اپنی آخرت کو تباہ کر رہے ہیں۔ بیوی کے جذبات سے کھیلنا، اسے دھوکہ دینا اور دوسری عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھنا یا اس کی پیٹھ پیچھے ایسا کوئی عمل کرنا جو اس کی عزت کو مجروح کرے، ایک ایسا گناہ ہے جس کا حساب نہ دنیا میں آسان ہے اور نہ آخرت میں۔ اے شوہر، اپنی بیوی کے ساتھ وفادار نہیں ہوتے، ان کے گھروں سے برکت اٹھا لی جاتی ہے، ان کے بچوں پر اس خیانت کے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور وہ خود اپنی بیوی کے دل میں عزت کھو دیتے ہیں۔ قرآن اور سنت ہمیں سکھاتے ہیں کہ بیوی کے ساتھ محبت، وفاداری اور امانت داری کا معاملہ کرو، لیکن جو شوہر اس حکم کو نظر انداز کرتے ہیں اور بیوی کے جذبات کو کچلتے ہیں وہ اللہ کے نزدیک سخت مجرم ہیں اور ان کے گھروں میں نہ سکون رہتا ہے، نہ محبت اور نہ خوشحالی۔ یاد رکھو، جو شوہر اپنی بیوی سے خیانت کرتے ہیں ان کے لیے قبر سے سیدھا جہنم کا دروازہ کھلتا ہے۔ قیامت کے دن جب سب گناہوں کا حساب لیا جائے گا تمہاری یہ خیانت تمہارے خلاف سب سے بڑی گواہ بنے گی۔ اگر تم اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو برباد ہونے سے بچانا چاہتے ہو تو اپنی بیوی کے ساتھ وفادار رہو، اس کے جذبات کا احترام کرو، اس کے ساتھ محبت اور انصاف سے پیش آؤ اور خیانت کے ہر رستے سے دور رہو، ورنہ یہ گناہ تمہیں سیدھا جہنم کی آگ میں لے جائے گا۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کر دیں۔ جزاک اللہ۔